अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नाज़रीन, सियासी दर्जा हरारत तेज़ी से बढ़ रहा है और उसमें बढ़ने की रफ्तार इंतहाई तशवीशनाक हद तक तेज़ है। आज होने वाले वाक़यात में जो सबसे अहम और अफसोसनाक वाक़या है वो मरीम नवाज़ की पेशी के मौके पर हुकूमती तर्जुमान शहबाज गिल पर गंदे अंडे और स्याही फेंके जाने का है। यही नहीं, ये एक तरफा कार्रवाई नहीं थी। ये हरकत जिस नून लीग के नौजवान ने की, पीटीआई के नौजवानों ने उसकी धुनाई कर दी और सर फाड़ डाला। जिसके बाद शहबाज गिल ने इस पर जो तबसरा किया वो आग को बुझाने वाला नहीं बल्कि उसको मज़ीद हवा देने वाला था, और ऐसे बाजारी अल्फाज भी इस्तेमाल किए जो दोहराए नहीं जा सकते। नाज़रीन, ये सिलसिला शुरू हुआ उस रोज़ से जब पार्लियामेंट में एतमाद का वोट ले रहे थे वज़ीर आज़म, और बाहर अपोजिशन रहनुमा जिनका ताल्लुक़ मुस्लिम लीग नून से था, जिसमें साबिक़ वज़ीर आज़म शाहिद खान अब्बासी भी शामिल थे, मरियम औरंगज़ेब थी और मुसद्दिक़ मलिक थे। उन पर पीटीआई के कारकुनों ने हमला किया। उस वक्त हमला किया गया जब वो न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करके अपना मौक़िफ़ पेश कर रहे थे। शदीद नारेबाजी की गई, कोशिश की गई कि उनकी आवाज़ मीडिया के ज़रिए आवाम तक ना पहुँचे। यही नहीं, जब वो अपनी बात ख़त्म करके जाने लगे तो उनका पीछा किया गया, उनको हाउंड किया गया और उनको फिज़िकली उन पर अटैक किया गया, जिसके बाद उन्होंने रेजिस्ट किया और मज़ामत की। ये वाक़या ऐसा था जिस पर मुस्लिम लीग नून की लीडर मरियम नवाज़ ने उसको ठंडा करने के बजाय इस पर मज़ीद जलती पर तेल का काम करना, जिसको कह सकते हैं, ऐसा बयान दिया कि ये कहा कि मुस्लिम लीगी रहनुमाओं पर हमला मुस्लिम लीगी कारकुनों पर कर्ज़ है और ये कर्ज़ एक के बदले में 10 थप्पड़ मारकर उतारा जाएगा। हालांकि अगर माहौल ठंडा करना होता तो लीडर गिरफ़्तारी का और तहफ़्फ़ुज़ का मुतालबा करते, उन लोगों की गिरफ़्तारी का जिन्होंने ये हमला किया था, और इसकी वाक़ई की मज़म्मत करते और बात ख़त्म करते। लेकिन उनके इस बयान के बाद ज़ाहिर है लीगी कारकुन जो है वो लीडर्स को फॉलो करते हैं। आज जब मरियम नवाज़ की हाई कोर्ट में पेशी थी, पेशी उस नैब की दरख्वास्त पर थी जो उन्होंने मरियम नवाज़ की ज़मानत की मनसूखी के लिए दायर की। उसमें थोड़ा सा इस मौक़े से फ़ायदा उठाते हुए आपको इस केस की भी अहवाल बताते चलें कि लाहौर हाई कोर्ट ने फिर ये सवाल किया कि आपने मरियम नवाज़ की दरख्वास्त मनसूखी की दरख्वास्त क्यों दायर की है, जिस पर और उन्हें सवाल जवाब के लिए तलब क्यों नहीं किया गया अब तक, जिस पर नैब ने बताया कि चूँकि ज़िमनी इलेक्शन थे, सेनेट इलेक्शन थे, इसलिए उन्हें नोटिस नहीं दिया गया ताकि मुदाखलत का तासुर ना हो। लेकिन एक अरसा हो गया है और सवाल जवाब करने, तफ्तीश करनी है, इसलिए उन्हें बुलाया गया है। लेकिन जब भी बुलाया जाता है वो अपनी पेशी को एक सियासी इज्तिमा बना देते हैं, जिसकी वजह से उनका ज़मानत पर रहकर उनसे तफ्तीश करना मुमकिन नहीं है, और इसलिए ज़मानत की मनसूखी ज़रूरी है ताकि उन्हें हिरासत में रखकर उनसे सवाल और जवाब किए जा सकें। नैब के इस मौक़िफ़ के बाद हाई कोर्ट ने मरियम को नोटिस जारी कर दिए। 7 अप्रैल को जवाब देने की हिदायत की गई है। इस मौके पर शहबाज गिल हाई कोर्ट गए, जिन पर लीगी कारकुनों ने हमला किया। शहबाज गिल का कहना था कि वो FIA की कुछ रिपोर्ट्स वहाँ जमा कराना चाहते थे, जबकि मरियम नवाज़ का कहना था कि वो अदलिया पर सियासी असर व रसूख इस्तेमाल करने के लिए हाई कोर्ट आए थे। जब वो हाई कोर्ट पहुँचे तो वहाँ लीगी कारकुन जो मुश्तैल थे, उनमें से एक ने शहबाज गिल पर अंडे फेंके, गंदे अंडे उनके चेहरे पर, और स्याही भी फेंकी जो उनके चेहरे पर लगी, जिस पर एक हंगामा राई हो गई। वहाँ पर पीटीआई के कारकुनों ने नून लीगी कारकुन को ज़दोकोब किया और उसका सर फाड़ डाला। पुलिस ने बीच में मुदाखलत की, एक दूसरे को बचाया और उस कारकुन को गिरफ़्तार कर लिया गया है। नाज़रीन, ये तो एक वाक़या हुआ जिसके बाद शहबाज गिल ने ये दावा किया कि हम भी इसके मुकाबले में जवाबी कार्रवाई ज़रूर करेंगे और इनको इस तरह से जाने नहीं दिया जाएगा, जो यकीनन तसादुम की तरफ जाने का एक रास्ता है। उसके अलावा जो दूसरा तसादुम
ज़बानी सियासी طور پر اور قانونی جنگ کے طور پر سامنے آیا، وہ ہے شفقت محمود ملک کی نیوز کانفرنس، جس میں انہوں نے الیکشن کمیشن آف پاکستان سے یہ مطالبہ کیا ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان شفاف سینٹ الیکشن کروانے میں ناکام رہے، اس لیے اسے بحیثیت مجموعی مستعفی ہو جانا چاہیے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان میں دائر ریفرنس میں سپریم کورٹ نے یہ قرار دیا تھا کہ یہ الیکشن آئین کے آرٹیکل 226 کے تحت ہوتا ہے، اور ناظرین آئین کے آرٹیکل 226 یہ کہتا ہے کہ اس کے تحت ہونے والے تمام انتخابات خفیہ بیلٹنگ سے ہوں گے۔ اگرچہ سپریم کورٹ نے اپنے ریمارکس میں یہ کہا کہ الیکشن کمیشن اس کو شفاف بنانے کے لیے ٹیکنالوجی استعمال کر سکتا ہے، اور جو سیکریسی ہے وہ ایبسلیوٹ نہیں ہے، لیکن صرف 24 گھنٹہ کا وقت تھا الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس، اور کوئی نیا قانون ایسا نہیں تھا جو اس کو یہ طریقہ جس میں واضح ہوتا کہ کیسے اور کس ٹیکنالوجی کے تحت اس کو شفاف یا نان ایبسلیوٹ بنایا جا سکتا ہے سیکریسی کو۔ لہذا الیکشن کمیشن نے آئین کے تحت درج طریقہ کار یعنی خفیہ ووٹنگ کے ذریعے الیکشن کروا دیا، جس پر وفاق یہ الیکشن یعنی اپنی سیٹ ہار گیا تھا، جس کا وفاق کو بہت شدید دکھ ہے۔ جس کے بعد چیئرمین سینٹ کے الیکشن میں انہوں نے کیمرے لگانے کی بھی کوشش کی، لیکن وہ کیمرے پکڑے گئے اور اس میں بھی حکومت کو ہی سختی کا سامنا کرنا پڑا۔ اگرچہ وہ الیکشن اپوزیشن ہار گئی، لیکن چونکہ اپوزیشن کا یہ مطالبہ نہیں تھا کہ بیلٹ پیپر ٹریسیبل بنایا جائے یا یہ دیکھا جائے کہ کون کس کو مہر لگا رہا ہے، اس لیے انہوں نے اس الیکشن پروسیس کو ایکسیپٹ کیا ہے، لیکن چیلنج وہ اس عمل کو کرنے جا رہے ہیں کہ جو ووٹ مسترد کیے گئے ہیں وہ غلط طور پر اس لیے مسترد کیے گئے ہیں کہ جو سٹیمپ لگی ہوئی تھی وہ امیدوار کے نام کے اوپر خانے کے اندر تھی۔ خانے کے اندر مہر ہونی چاہیے، چاہے وہ نام کے اوپر ہو یا سامنے، یہ ان کا موقف ہے اور یہ انٹینشن واضح کرتا ہے ووٹر کی، اس لیے یہ ووٹ مسترد نہیں ہو سکتے تھے، اور اگر یہ ووٹ کاؤنٹ کر لیے جائیں تو یوسف رضا گیلانی چیئرمین سینٹ کا الیکشن بھی جیت چکے ہیں۔ آج ایک پریس کانفرنس کی گئی اسلام آباد میں، اور اس موقع پر الیکشن کمیشن آف پاکستان سے یہ مطالبہ کیا گیا کہ وہ مستعفی ہو جائیں، کیونکہ وہ عوام کا اعتماد کھو چکے ہیں۔ جب الیکشن کمیشن آف پاکستان نے سپریم کورٹ میں یہ جواب جمع کروایا ہے کہ ڈسکا NA 75 میں حکومت نے الیکشن کمیشن کی عائد کردہ پابندی کے باوجود اپنے سلیکٹڈ آفیسر وہاں تعینات کیا، اور جو وہاں پہ امن و امان قائم رکھنے میں ناکام ہوا، جو وہاں دھاندلی روکنے میں ناکام ہوا، جو الیکشن کمیشن کے رابطے میں بھی نہیں آیا، جس کی وجہ سے چند پولنگ اسٹیشن جس میں خاص طور پر 23 پولنگ اسٹیشن شامل ہیں، وہاں دھاندلی ہوئی، عملہ غائب ہوا، عملہ لاپتہ رہا، اور قتل و غارت گری کے واقعات بھی ہوئے، جس کی وجہ سے ڈسکا کا الیکشن منسوخ کیا گیا ہے۔ یہ وہ جواب ہے جو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے آج سپریم کورٹ میں جمع کرایا، اور کل اس کی سماعت ہوگی، لیکن سماعت سے ایک روز پہلے حکومت کی جانب سے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے خلاف ریفرنس آنے کے بجائے یہ مطالبہ یہ ہے کہ وہ مستعفی ہو جائیں۔ اس قسم کے مطالبے اپوزیشنز تو کیا کرتی ہیں، حکومت کی جانب سے ایسا مطالبہ یہ سوال پیدا کرتا ہے کہ کیا حکومت کی نظر میں الیکشن کمیشن آف پاکستان غیر جانبدار تب کہلائے گا جب وہ حکومت کی منشا کے مطابق نتائج فراہم کرے گا یا ان کے احکامات کی تعمیل کرے گا اور آئین کے منافی طریقہ کار اختیار کرے گا؟ دیکھتے ہیں کل سپریم کورٹ اس کیس میں الیکشن کمیشن کے جواب کو قبول کرتی ہے یا نہیں، اور یہ معاملہ کیا رخ اختیار کرتا ہے۔ کیا الیکشن 23 حلقوں میں ہوگا یا تمام حلقے کا الیکشن کالعدم قرار پائے گا، اور کیا الیکشن کمیشن کا یہ جواب پنجاب حکومت کے خلاف ایک چارج شیٹ بنے گی یا نہیں؟ جو بھی صورتحال ہوگی اس سے آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ چینل لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اجازت دیجیے راشد طبیب کو، اسی کے ساتھ اللہ حافظ۔